In this video, we will discuss Pakistan affairs CSS syllabus. So, इसमें हम CSS syllabus का जो part number 2 है, जिसमें जो domestic affairs हैं पाकिस्तान के, इसमें हम उसका domestic affairs में से जो part number 6 है, वो discuss करेंगे. Topic number 6. So, वो है non-traditional security threats in Pakistan, the role of the non-state of actors in Pakistan. तो इसको हम सबसे पहले इसको इंट्रोडक्शन में इसको ओवरव्यू देखेंगे और फिर सिग्निफिकेंस इसके देखेंगे. नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स रेफर टू चैलेंज दैट अराइज फ्रॉम सोर्सेस दैट अदर देन कन्वेंशनल मिलिट्री थ्रेट्स इंक्लूडिंग दोज पोस्ड बाय नॉन स्टेट एक्टर्स इन पाकिस्तान. दीस थ्रेट्स हैव इंक्रीजिंगली शेप्ड नेशनल सिक्योरिटी डायनेमिक्स. देन अंडरस्टैंडिंग द रोल ऑफ नॉन स्टेट एक्टर्स इज क्रूशियल फॉर असेसिंग पाकिस्तान सिक्योरिटी लैंडस्केप एंड डेवलपिंग इफेक्ट. सो जो गैर रवायती हैं, सलामती के खतरात हैं, तो इस तरह से चैलेंजेस हैं, इस तरह के जो रवायती फौजी जो खतरात हैं उससे हट कर ये राइज होते हैं, और इसमें जो रियासती कुछ लोग शामिल होते हैं जिसमें जो पाकिस्तान के जो खतरात हैं कौमी सलामती के हालात को वो बढ़ा सकते हैं. सो टाइप्स ऑफ नॉन स्टेट एक्टर्स इन पाकिस्तान, जिसमें टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं, तहरीक तलबान पाकिस्तान है, इसके अलावा जो है वो जमात दावा है, फिर बलोच रेबल ग्रुप्स है, ये पाकिस्तान के अंदर कुछ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं. तो जो TTP है के वो KPK के अंदर और जो कबायली इलाके हैं उनमें बगावत और दहशत गर्दी की एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस होती है, जबकि जो जमात उल दावा है वो इंतहा पसंद सरगर्मियों से भी वो जुड़े रहते हैं, और इसके साथ साथ जो एक लश्करी जंगी ग्रुप है उसके भी फ्रंट पे होने का इल्ज़ाम लगता है, और इसके साथ जो बलोची ग्रुप हैं जैसे बलोचिस्तान लिब्रेशन आर्मी है BLA, और बलोचिस्तान लिब्रेशन फ्रंट है यानी BLF, जो बगावत की एक्टिविटीज़ के अंदर जो है वो शामिल होते हैं. इसके अलावा जो अदर मिलिटेंट ग्रुप्स हैं जिसमें लश्कर तैयबा है, इसके साथ साथ जो जैश मोहम्मद है, ये भी पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी फैलाते हैं. सरहद पार दहशत गर्दी और जो भारतीय हदाफ होते हैं उनके ये हमलों के लिए मरूफ है. इसके साथ साथ जो और हैं कि जैश मोहम्मद है और जो लश्कर तैयबा है, तो इनके जो हमले किए, उन्होंने हमले किए थे 2008 में जो मुंबई हमले हुए थे वो भी इनके अंदर इंक्लूड थे. इसके साथ साथ जो क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन हैं जिसमें ड्रग ट्रैफिकर्स और इसके साथ साथ जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सिंडिकेट्स हैं, तो इसमें स्मगलिंग और मंशियात की तजारत के अंदर जो मुलव्वस हैं, जो तशद्दुद और अदम इस्तेकाम है उसके अंदर इजाफा करते हैं. इसके साथ जो भत्ता खोरी है, जो अगवा बरए तमान है, स्मगलिंग के अंदर मुलव्वस होते हैं ये तमाम ग्रुप्स. इस तरह से पाकिस्तान के अंदर जो है वो दहशतगर्दी फैलाई जाती है. देन इम्पेक्ट ऑफ द नॉन स्टेट एक्टर्स ऑन नेशनल सिक्योरिटी. नॉन स्टेट एक्टर्स का नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर क्या इम्पेक्ट पड़ता है, तो जो दहशतगर्दी और बगावत है, उनके मसलसल हमले और बगावत की जो कार्रवाइयाँ हैं वो बहुत सारे इलाकों को, जिन इलाकों के अंदर ये होती हैं उनको अगर मुस्तहकम कर देते हैं, उनके उन इलाकों के अंदर जो है वो अमन और तरक्की ख़त्म हो जाती है. इस तरह से जो इंसान उनकी जानों का भी ज़िया भी होता है, तो जो रोज़मर्रा के काम होते हैं जैसे सरगर्मियाँ हैं वो भी इससे मुतासर होती हैं. सो इसके साथ साथ जो सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं जिसमें इकोनॉमिक डिसरप्शन है, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ एंड क्रिमिनल ऑपरेशन जो हैं वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को डिस्टर्ब कर देते हैं. इस तरह से इन्वेस्टमेंट नहीं आती उस इलाके के अंदर और डेवलपमेंट के ऊपर भी नेगेटिव इम्पैक्ट डालते हैं. इस तरह से जो डिस्प्लेसमेंट है यानी कन्फ्लिक्ट और वायलेंसेस बढ़ जाते हैं, जो कि इंटरनल डिस्प्लेसमेंट की तरफ लेकर जाते हैं कम्यूनिटीज़ के दरमियान, और इसके साथ साथ जो स्ट्रेन होता है रिसोर्सेज के ऊपर, ये तमाम इफेक्ट दहशतगर्दी की वजह से होते हैं. देन रीजनल स्टेबिलिटी है जिसमें क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, सो ग्रुप्स लाइक LAD जैश मोहम्मद तो जो बॉर्डर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, और जो इनका रिलेशन होते हैं वो नेबरिंग कंट्री के साथ होता है, खासतौर पर इंडिया के साथ. और उसके बाद जो गवर्नमेंट रिस्पॉन्सेज और काउंटर मैयाज है जिनमें मिलिट्री ऑपरेशन है, जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर ऑपरेशन ज़रब-ए-आज़्म स्टार्ट किया गया था, ये 2014 में लॉन्च हुआ था, टेररिस्ट ग्रुप्स जो नॉर्थ वज़ीरिस्तान थे के अंदर थे उनको ख़त्म करने के लिए. इसके साथ ऑपरेशन रद्दुल फसाद हुआ पाकिस्तान आर्मी की तरफ से, जिसमें ज़्यादातर जो है वो काउंटर टेररिज्म के और काउंटर एक्सट्रीमिज्म को ख़त्म करने के लिए किया गया था पूरे पाकिस्तान के अंदर, यानी दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को ख़त्म करने के लिए. देन लेजिस्लेटिव मैयर्स जिसमें एंटी टेररिज्म एक्ट है, स्ट्रेंथन लीगल फ्रेमवर्क फॉर एड्रेस टेररिज्म एंड एनहांस लॉ एनफोर्समेंट कैपेबिलिटीज़. देन नेशनल एक्शन प्लान आया
comprehensive plan to combat with terrorism and extremism involving multiple stakeholders. So, دہشتگردی سے نمٹنے اور قانون نافذ کرنے کی جو صلاحیت ہے ان کو بڑھانے کے لیے ایک قانونی فریم ورک بنایا گیا تھا, اس کو سٹرونگ کیا گیا. اس کے بعد جو نیشن ایکشن پلان تھا جس میں دہشتگردی اور انتہا پسندی کے خلاف مکمل ایک منصوبہ بنایا گیا تھا, اس کے اندر جو یعنی کہ جو اسٹیک ہولڈرز بھی کچھ انکلیوڈ تھے, دین انٹیلیجنس اینڈ سیکیورٹی مہیاز, انٹیلیجنس شیئرنگ, سیکیورٹی اپ گریڈز. سو جو اس کے علاوہ جو سیکیورٹی کے معاملات تھے, سیکیورٹی کے اقدامات اٹھائے گئے جس میں خفیہ جو معلومات ہیں ان کو ایکسچینج کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو دھمکی دی جانے والے لوگ تھے ان کی شناخت کرنا, پھر اس طرح کے چیزوں کو روکنے کے لیے خفیہ ایجنسیوں کے درمیان کوآرڈینیشن کو بڑھانا بھی ایک ٹارگیٹ تھا. دین سیکیورٹی کو بہتر بنانا, سرحدی سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ جو اس کی نگرانی کے اندر بہتری ہو, جبکہ جو سرحد پار سرگرمیاں ان کو روکنے کے لیے بھی اقدامات کیے گئے. دین چیلنجز ان ایڈریسنگ نان سٹیٹ تھریٹس, انفلٹریشن اینڈ ریڈیکلائزیشن, ریکروٹمنٹ اینڈ ریڈیکلائزیشن. تو غیر ریاستی خطرہ سے نمٹنے میں جو چیلنجز آئے داخلی طور پر بھی اور اس کے ساتھ جو انتہا پسندی تھی, تو جو غیر ریاستی کچھ لوگ تھے یعنی کہ اور جو نظر انداز شدہ کمیونٹیز تھی اسے پھر ان کو بھرتی کیا گیا تھا. پھر سوشل میڈیا جو لیگل پلیٹ فارم وغیرہ تھے ان کے ذریعے انتہا پسند نظریات کو پھیلایا گیا. دین لمیٹیڈ ریسورسز اینڈ کیپیسٹی, ریسورس کانسٹینٹس, کیپیسٹی بلڈنگ. تو جو وسائل کی کمی تھی اس میں دہشت گردی اور بغاوت کے خلاف جو کاروائیاں تھیں ان کے لیے وہ مناسب وسائل نہیں تھے. ان وسائل کی کمی تھی جو جن چیز کی ضرورت تھی کہ دہشت گردی سے نمٹا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے تھے ان کی بہتر تربیت کی بھی ضرورت ہے اور ان کی صلاحیتوں کو ترقی دینے کی ضرورت ہے. سو پولیٹیکل اینڈ سوشل فیکٹر, جس میں پولیٹیکل ویل اور سوشل پولیٹیکل ڈائنمکس ہیں. سو ویریبلٹی ان پولیٹیکل ویل اینڈ کمٹمنٹ ٹو فلی ایڈریسنگ نان اسٹیٹ تھریٹس, سوشل پولیٹیکل ڈائنمکس, کمپلیکس سوشل پولیٹیکل ڈائنمکس اینڈ لوکل گریونس ایکسپلوئٹڈ بائی نان اسٹیٹ ایکٹرز. تو جو غیر ریاستی خطرہ سے نمٹنے میں سیاسی عزم ہے وہ مختلف ہو رہا ہے. پاکستان کے اندر ہر ایک جماعت کا اپنے ایک سوچ تھی اور اس طرح سے پاکستان کے اندر کوئی زیادہ ایک لمبے عرصے تک کوئی حکومت رہ بھی نہیں سکی اور نہ ہی کوئی لانگ ٹرم پاکستان کے اندر کسی قسم کا منصوبہ سٹارٹ ہو سکا اور کوئی بھی منصوبہ مکمل نہیں ہو سکا جو لانگ ٹرم شروع کیا گیا ہو اور اسے کمپلیٹ کیا گیا ہو. تو پولیٹیکل ویل اس کے اندر ایک جیسی نہیں رہی. اس کے علاوہ جو سوشل پولیٹیکل ڈائنمکس تھی یعنی جو سیاسی سماجی ہے موومنٹس تھی یا جو مقامی شکایات تھیں, تو غیر جو ریاستی لوگ تھے ان کے ذریعے ان تمام چیزوں کے ذریعے غیر ریاستی لوگ فائدہ اٹھاتے رہے. دین انٹرنیشنل کوآپریشن اینڈ سپورٹ, گلوبل کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹس, انٹرنیشنل پارٹنرشپ اینڈ فورن ایڈ. تو جو بین الاقوامی تعاون ہے یا معاونت ہے اس میں جو عالمی دہشت گردی کی کوششیں کی گئی یعنی بین الاقوامی طور پر شرکت کی گئی, جو خفیہ معلومات تھے ان کو ایکسچینج کرنا, دہشت گرد کے خلاف کوآرڈینیشن کو انکریز کرنا, اس طرح سے جو بین الاقوامی تنظیمیں تھیں اور ممالک تھے ان کے ساتھ تعاون کو بڑھانا, اس کے ساتھ جو صلاحیت ہے اس کی ترقی اور پھر جو عملی طور پر اس کے بین الاقوامی جو ایجنسیاں تھیں اور اتحادی تھے ان کی مدد کرنا. اس کے بعد ریجنل کوآپریشن جس میں بائیلیٹرل ایگریمنٹس اور ریجنل سیکیورٹی فریم ورکس ہیں, مین اگریمنٹس ود نیبرنگ کنٹریز ٹو ایڈریس کراس بارڈر ٹیررزم اینڈ انسرجنسی, دین پارٹیسپیشن ان ریجنل سیکیورٹی فریم ورکس اینڈ ڈائیلاگ فار کلیکٹیو سیکیورٹی میئرز. سو جو دو طرفہ معاہدے تھے جس میں ہم سیاح ممالک کے ساتھ معاہدے جو تھے جو سرحد پار دہشت گردی اور بغاوت سے نمٹنے کے لیے ہیں, اور اس کے ساتھ جو مشترکہ سلامتی کے اقدامات ہیں وہ علاقائی سلامتی کے فریم ورک اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈائیلاگز ہیں ان کے اندر بھی شرکت ہے. سو کیس اسٹڈیز, دین میجر ٹیررسٹ اٹیکس 2014, پشاور اسکول اٹیک, ایگزامینیشن آف دا اٹیک بائی دا ٹی ٹی پی اینڈ اٹس امپیکٹ آن نیشنل سیکیورٹی پالیسیز, دین 2018 مستونگ بومبنگ, انالیسز آف دا بومبنگ بائی بلوچ ریبل گروپس اینڈ ایپلیکیشن فار ریجنل اسٹیبلٹی. تو اس کے اندر جو اہم دہشت گرد حملے ہوئے تھے پاکستان کے اندر, سب سے اہم بڑا حملہ 2014 میں ہوا تھا آرمی پبلک اسکول پر پشاور میں, اور یہ ٹی ڈی پی کی طرف سے کیے گئے تھے. تو حملے کا یہ جائزہ لیا گیا تھا اور قومی سلامتی کی پالیسیوں کے اوپر اس حملے نے بہت زیادہ اثر ڈالا. اس کے ساتھ جو 2018 کا مستونگ میں کے اندر بم دھماکہ ہوا تھا جس میں جو بلوچ جو باغی گروپ تھے ان کی طرف سے کیا گیا تھا یہ دھماکہ, تو اس دھماکے کا بھی تجزیہ کیا گیا اور جو علاقائی استحکام تھا اس کے اوپر اس نے بہت زیادہ گہرا اثر ڈالا.
इसके साथ जो सक्सेसफुल अगर हम काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन की बात करें जिसमें ऑपरेशन सक्सेस की अगर हम इसको देखें तो की अचीवमेंट्स एंड लेसन हैं जो कि ऑपरेशन से मिली ताकि टेररिस्ट ग्रुप्स इंडिया गैस फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स एंड रिकमेंडेशंस देन इनहेंस्ड काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजीज इंटीग्रेटेड अप्रोच कम्युनिटी एंगेजमेंट सो डेवलपमेंट ऑफ द होलिस्टिक अप्रोच इन्वॉल्विंग मिलिट्री पॉलिटिकल एंड सोशल इकोनॉमिक स्ट्रेटजीज then economic engagement initiative to address radicalizations and engage communities in counter terrorism efforts to jisme jo insadati dehshatgardi ki hikmat amlon ko behtar banane ke liye kuch ikdamat kiye gaye the jisme fauji siyasi samajik iqtisadi hikmat amliyan iske andar shamil thi iske alawa jo intaha pasandi se nimatne aur community ko insadati dehshatgardi ki koshishon mein shamil karne ke hawale se ikdamat kiye gaye then strengthen governance institutional reforms policy coordination reforms in law enforcement and justice and judicial systems to improve effectiveness in tackling non-state threats then policy coordination better coordination between federal and provincial governments for comprehensive security policies to jo kanoon nafiz karne aur adliya ke nizam ke andar islahati ki gayi taaki jo gair siyasi khatrat the unko mustaqil tareeke se unke saath nimta ja sake unko khatam kiya ja sake iske alawa jo policy ki maangi thi jisme वफाकी भी और सूबाई हुकूमत दोनों शामिल थे उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन को बेहतर बनाना जरूरी था ताकि जो कौमी सलामती की पॉलिसियाँ हैं उनको नाफिज किया जा सके उनको अमल में लाया जा सके इम्प्लीमेंट करवाया जा सके सो अगर इस टॉपिक के हम समरी की तरफ आते हैं नॉन सिलेक्टर्स फॉर सिग्निफिकेंट नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स टू पाकिस्तान इम्पेक्टिंग इंटरनल सिक्योरिटी सोशो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी एंड रीजनल रिलेशंस Addressing these threats requires a multifaceted approach involving government responses, international cooperation, and community engagement. And the gair-riyasti log the usme Pakistan ke liye riwayati salamati ke khatrat pesh kiye aur iske sath jo dakhli salamati, samajik, iqtisadi istiqam, iske alawa alaqai taluqat un tamam cheezon ke upar inke negative asraat rahe aur in khatrat se nimatne ke liye hukumat ka bhi radd amal bhi dekhne mein aaya. بین الاقوامی تعاون حکومت کی طرف سے کیا گیا انسداد دہشت گردی کے لیے اس کے ساتھ ساتھ کمیونٹی کی شمولیت کے اوپر ایک اس کو ان کو ان کیس کے اندر شامل کیا گیا تھا سو نیکسٹ ٹاپک ہم ڈسکس کریں گے ٹاپک نمبر 7 ایولوشن آف ڈومیسٹک ڈیموکریٹک سسٹم ان پاکستان ڈیولپمنٹ آف ڈیموکریسی ان پاکستان سو دی ایولوشن آف ڈیموکریسی ان پاکستان ریفلیکٹس دی کنٹری پولیٹیکل جرنی فرام اٹس انسیپشن ٹو دی پریزنٹ ڈے مارک بائی پیریڈز آف ڈیموکریٹک گورننس اینڈ ملٹری رول دین انڈرسٹینڈنگ دی ڈیولپمنٹ آف ڈیموکریسی از کروشل فار انالائزنگ پاکستان پولیٹیکل اسٹیبلٹی اینڈ فیوچر پراسپیکٹس تو پاکستان کے اندر جو جمہوریت کی ترقی ہے یا ملک کے سیاسی سفر کو یہ ظاہر کرتی ہے جو جمہوری حکومت فوجی حکمرانوں کے مختلف یعنی کہ ان کے دوروں سے گزرا اور اس کے ساتھ جو جمہوریت کی ترقی کو سمجھنا پاکستان کے سیاسی استحکام اور مستقبل کے امکانات کو انالائز کرنا نیسسری ہے تو اگر ہم اس کا ہسٹریکل بیک گراؤنڈ دیکھیں جس میں پری انڈیپینڈنس ایرا دیکھیں یعنی آزادی سے پہلے کا دور تو برٹش انڈیا اسٹرگل فار پولیٹیکل ریپرزنٹیشن اینڈ اٹانومی لیڈ ٹو ڈیمانڈ فار سپریسی فار مسلمز اینڈ کلمینیٹنگ ان دا کریشن آف پاکستان تو اس سے جو برطانوی ہندوستان تھا یعنی سیاسی نمائندگی اور خود مختاری کی جو ان کی جد و جہد مسلمانوں کے لیے الگ ریاست کے قیام کو پھر اس قیام کی وجہ بنا اور جو پھر پاکستان کے قیام پاکستان کا قیام ہوا اور پھر اس کے اندر جو مسلم لیگ کا رول تھا آل انڈیا مسلم لیگ جو تھی وہ محمد علی جناح جیسے قائدین کے قیادت میں تھی اور مسلمانوں کے جو حقوق اور پاکستان کے قیام کے اندر اس نے بہت اہم کردار ادا کیا تھا اس طرح کی اور دوسری موومنٹس نے بھی جو کچھ اسلامی موومنٹس سٹارٹ کی گئی تھی انہوں نے وہ بعد میں وہ بھی جو ہے پاکستان کی کو الگ ریاست بنانے کے اندر انہوں نے اپنا کردار ادا کیا تھا سو ارلی ایئرز آف پاکستان 1947-1958 انیشیل ڈیموکریٹک ایفرٹس 1947-1951 دیکھے جس میں ارلی گورننس تھی اس میں انڈیپینڈنس اور پارٹیشن ہوئی یعنی پاکستان کی اسٹیبلش ہوئی اور پاکستان ہوا اور ارلی گورننس چیلنجز جو تھے اس میں فرسٹ کانسٹیٹیوشن اسمبلی بنی فارمیشن اینڈ اٹمپٹ ٹو ڈرافٹ دی کانسٹیٹیوشن تو اس کے ساتھ جو آزادی کی تقسیم تھی پاکستان کا قیام ہوا پھر جو پہلی آئین اسمبلی تھی اس کو تشکیل دیا گیا اس کی کوششیں کی گئیں اس کو تشکیل دینے کے لیے اس کے ساتھ ساتھ جو 1951-1958 دیکھیں پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو سو پولیٹیکل پارٹیز اینڈ لیڈرشپ ایمرجنس آف دا پولیٹیکل پارٹیز اینڈ ارلی لیڈرشپس انڈر لیاقت علی خان اینڈ سبسیکوئنٹ لیڈرز دین فریکوئنٹ چینجز ان گورنمنٹ انسٹیبلٹی اینڈ فریکوئنٹ چینجز ان لیڈرشپ لیڈنگ ٹو ان ایفیکٹیو گورننس تو جو سیاسی استحکام تھا 1951-1958 تک تو سیاسی جماعتیں اور جو
في ان كان وبري او في لياقه علي خان جو ديگر قائدين ہیں ان ان کے انہوں نے ابتدائی طور پر ان کی قیادت کی تھی اور پھر اس کے بعد حکومت میں بار بار تبدیلی آئیں عدم استحکام پیدا ہوا قیادت میں بار بار تبدیلی آئیں جو حکمرانی کے لیے ایک غیر مؤثر چیز تھی سو نیکسٹ ہم دیکھیں ایرا آف ملٹری رول جو 1958 ٹو 1971 تک رہا تو جنرل ایوب خان کی جو رجیم تھی جس میں وہ ملٹری ڈکٹیٹرشپ اس کی رہی 1958 سے 1969 تک مارشل لا امپوزیشن ایوب خان نے مارشل لا لگا دیا اور اس طرح سے جو ڈیموکریٹک پروسیس تھا اس کو سسپینڈ کر دیا اس طرح جو اکنامک اور سوشل ریفارمز کی گئیں ایوب خان کے دور میں ایوب خان کی جو پالیسیز تھیں ماڈرنائزیشن ایفرٹس کی گئیں اور ایوب خان کی طرف سے اور اس کے ساتھ جو پولیٹیکل سپریشن بھی تھی یعنی پولیٹیکل اپوزیشن جو پارٹیز تھیں یا پولیٹیکل اپوزیشن تھی ان کو اس کو دبا دیا گیا تھا جنرل یحییٰ خان کی رجیم آئی وہ جو کہ 1969 ٹو 1971 تک رہی جس میں ملٹری رول جو ہے وہ استعمال ہوتا رہا پولیٹیکل ریفارمز کی گئیں اس کے اندر اور اس میں الیکٹورل ریفارمز بھی انٹروڈیوس ہوئی تھی اور نیو کانسٹیٹیوشن کی اسٹیبلشمنٹ بھی ہوئی تھی دین 1970 الیکشن اینڈ کرائسس اور 1970 کے جو الیکشن تھے جس میں پولیٹیکل کرائسس اس کے نتیجے میں آیا اور پھر اس کے نتیجے میں مشرقی پاکستان یعنی کہ بنگلہ دیش بن گیا سو ڈیموکریٹک ریوائول اگر ہم دیکھیں 1971 ٹو 1988 تک جمہوریت کی جو واپسی ہوئی وہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور سے ہوئی اور جو 1971 سے 1977 تک رہا ریٹرن ٹو ڈیموکریسی سو 1973 کانسٹیٹیوشن اڈاپٹیشن آف نیو کانسٹیٹیوشن ایمفیسائزنگ پارلیمنٹری ڈیموکریسی دین اکنامک اینڈ سوشل پالیسیز بھٹو پالیسیز آن لینڈ ریفارمز نیشنلائزیشن سوشل جسٹس دین پولیٹیکل چیلنجز بھی تھے ان کو اپوزیشن اور پولیٹیکل کنٹروورسیز کا سامنا تھا تو وہ پھر یہ جو کنٹروورسیز تھیں بھٹو کی حکومت کو جو ہے وہ ڈسمسل کی طرف لے کر گئی تھی لیکن بھٹو نے اپنے جو ہے اصلاحات کی تھی کچھ اور سماجی انصاف کی پالیسی کے اوپر بھی کام کیا تھا تو اس کے ساتھ جو اگر ہم نیکسٹ دیکھیں جنرل ضیاء الحق کا دور آ گیا جنرل ضیاء الحق کی رجیم تھی 1971 ٹو 1988 سو ملٹری رول رہا پاکستان کے اندر مارشل لا اینڈ اسلامک ریفارمز لیکن مارشل لا اس کے اندر امپوز کیا گیا تھا پھر اس میں اسلامک لا انٹروڈیوس ہوا اور کچھ کنزرویٹو پالیسیز بنائی گئی تھی لیکن اس دور میں بھی اپوزیشن پارٹیز کو سی والے جو لبرٹیز تھی ان کو سپریس کر دیا گیا تھا دین ڈیموکریٹک ٹرانزیشن 1988 ٹو 1999 پھر اس کے بعد ایک بار پھر جمہوریت کی واپسی ہوئی بے نظیر بھٹو کے فرسٹ ٹرم سے جو کہ 1988 سے 1993 تک تھا سو الیکشن وکٹری بے نظیر بھٹو الیکشن ایز اے فرسٹ فیمیل پرائم منسٹر آف پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم بنی بے نظیر بھٹو اور اس کے بعد ان کو گورننس اور کچھ چیلنجز کا بھی سامنا تھا چیلنجز فیسڈ ڈیورنگ ہر ٹینیور انکلوڈنگ کرپشن ایلیگیشنز اینڈ پولیٹیکل اپوزیشنز کرپشن ایلیگیشنز تھے ان کے اوپر اور کچھ پولیٹیکل اپوزیشنز کا بھی ان کو سامنا کرنا پڑا دین نواز شریف کا ٹرم آیا جو کہ 1993 ٹو 1999 تک رہا جو کہ پولیٹیکل ڈیولپمنٹس اس کے اندر کچھ ہوئیں اکنامک ریفارمز ہوئیں جس میں نواز شریف نے اکنامک پالیسیز وہ لے کر آئے اور اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹائزیشن ایفرٹس بھی ان کے دور کے اندر انکلیوڈ تھیں دین پولیٹیکل کنفلکٹس ود دی جوڈیشری اینڈ ملٹری اور جوڈیشری عدلیہ اور فوج کے ساتھ دونوں کے ساتھ ان کے تنازعات پیدا ہو گئے پھر جو پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ بنے دین ملٹری رول اور ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی 1999-2008 پھر اگر ہم جنرل پرویز مشرف کا رجیم دیکھیں جو کہ 99 سے اسٹارٹ ہوا تھا اور 2008 تک رہا ان کی ملٹری ڈکٹیٹرشپ سو جو کارگل کنفلکٹس اور ڈومیسٹک پالیسیز تھیں کارگل کا جو امپیکٹ تھا ان کے اس نے جو ڈومیسٹک پالیسیز کے اوپر گورننس کے اوپر بہت زیادہ نیگیٹو اثر ڈالا اس کے ساتھ جو پولیٹیکل ریپریشن اور لیگل ریفارمز تھی یعنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز اور لیگل ریفارمز کو بھی اس دور میں جو ہے وہ ان کو بھی سپریس کیا گیا تھا اور اس کے ساتھ پھر ہم دیکھیں تو 2008 کے اندر پھر ڈیموکریسی کی واپسی ہوئی پاکستان کے اندر اور 2008 میں جنرل الیکشن ہوئے سو اس طرح سے سیویلین جو رول تھا وہ ریسٹور ہو گیا اور آصف علی زرداری جو تھے وہ اس الیکشن کے نتیجے میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے وہ پاکستان کے صدر بن گئے دین پولیٹیکل اسٹیبلٹی ایفرٹس ٹو ریسٹور ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن اینڈ پروسیس پھر انہوں نے جو ہے ڈیموکریٹک کو ریسٹور کرنے کی کوشش کی اور اس طرح پروسیس کو آگے بڑھانے کی کوشش کی دین کنٹمپریری جو ہے وہ ڈیموکریسی رہی 2008 تک جس میں سیویلین گورنمنٹ تھی 2008 ٹو 2013 یعنی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی 2008 سے 2013 تک اور اس میں اکنامک اور سوشل پالیسیز کی طرح کے لیے ایفرٹس کی گئی تھی اور جو سوشل اکنامک ایشوز تھے ان کو ایڈریس کرنے کے لیے کوششیں کی گئیں دین پولیٹیکل چیلنجز آئے ان کو بھی ان کے اوپر بھی کرپشن کے الیگیشنز لگائے گئے اور
फिर गवर्नेंस के हवाले से भी उनको काफी चैलेंजेस का सामना था। 2013 से 2018 तक पीएमएलएन का दौर आया, उन्होंने इकोनॉमिक डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के ऊपर फोकस किया। इसके अलावा जो पॉलिटिकल इश्यूज थे उनके मिलिट्री और जुडिशरी के साथ कन्फ्लिक्ट हो गए, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह बने। फिर 2018 के अंदर जो है वो पीटीआई की गवर्नमेंट आई और जो है वो इमरान खान की लीडरशिप के अंदर उन्होंने एंटी करप्शन के ऊपर फोकस किया। इसके साथ साथ गवर्नेंस रिफॉर्म्स की और कुछ चैलेंजेस का जो उनको सामना था, जिसमें इकोनॉमिक इश्यूज, पॉलिटिकल अपोजिशन और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स के हवाले से था। इसके अलावा जो डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट के अंदर कुछ अहम चैलेंजेस थे, उनको इंस्टीट्यूशनल वीकनेस यानी जो ज्यूडिशियल इंडिपेंडेंस थी, चैलेंजेस रिलेटेड टू ज्यूडिशियल इंडिपेंडेंस एंड अकाउंटेबिलिटी, तो अदालत के अंदर अकाउंटेबिलिटी है, जो इंडिपेंडेंसी है, इसके हवाले से कुछ चैलेंजेस थे। देन सिविल मिलिट्री रिलेशंस, टेंशन बिटवीन सिविलियन गवर्नेंस एंड मिलिट्री इफेक्टिव डेमोक्रेटिक स्टेबिलिटी, जो टेंशन पैदा हुई सिविल गवर्नमेंट और मिलिट्री के दरमियान, तो फिर उसने पाकिस्तान की जो डेमोक्रेटिक स्टेबिलिटी थी उसको जो है वो मुतासर किया। फिर करप्शन और गवर्नेंस अगर हम देखें तो करप्शन इशूज थे, परसिस्टेंट इशूज ऑफ करप्शन इन एफिशिएंसी इन गवर्नेंस। देन पॉलिटिकल पोलराइजेशन हुई, फिर पॉलिटिकल पोलराइजेशन इंक्रीज हो गई, उसके डेमोक्रेटिक प्रोसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ा। सो देन इसके हम देखें इलेक्ट्रल इंटेग्रिटी, जिसमें इलेक्शन मैनेजमेंट है, इलेक्शन को मैनेज करने के हवाले से, इलेक्शन की ट्रांसपेरेंसी के हवाले से काफ़ी इशूज रहे। इसके बाद फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स अगर हम रिकमेंडेशन को स्टडी करें, सो जिस तरह से जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस है उनको स्ट्रॉन्ग करना, जिसके अंदर इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स और कैपेसिटी बिल्डिंग इंक्लूड है, यानी इफेक्टिवनेस को इन्हेंस करना, इंक्रीज करना, और इसके साथ जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इंडिपेंडेंस बनाना, उनके अंदर रिफॉर्म्स करना जरूरी है। इसके साथ कैपेसिटी बिल्डिंग है, यानी इंस्टीट्यूशंस की कैपेसिटी बिल्डअप करना, फिर ताकि जो है पोलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंजेस हैं उनको वो हैंडल कर सकें। इसके बाद प्रमोटिंग गुड गवर्नेंस यानी एंटी करप्शन मैयाज, इंप्लीमेंटेशन ऑफ इफेक्टिव एंटी करप्शन मैयाज एंड अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म, तो इंक्लूज इसके अंदर इंक्लूड थे इंक्लूसिव पॉलिटिक्स, इंकरेजिंग इंक्लूसिव पॉलिटिकल प्रैक्टिसेस एंड रिड्यूसिंग पोलराइजेशन। जो करप्शन के खिलाफ इकदाम और साब का जो मैकेनिज्म है वो नाफिज करना जरूरी था। देन इनहेंसिंग इलेक्ट्रिकल इलेक्टोरल प्रोसेस यानी इलेक्टोरल के रिफॉर्म्स को इंक्रीज करना, इनको ट्रांसपेरेंसी को और इलेक्टोरल जो प्रोसेस की क्रेडिबिलिटी है उसको इम्प्रूव करना जरूरी है। इसके साथ हम किस समरी देखते हैं, सो एवोल्यूशन ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान हैज बीन मार्क्ड बाय पीरियड्स ऑफ मिलिट्री रूल एंड सिविलियन गवर्नेंस विद ऑनगोइंग चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज फॉर स्ट्रेंथनिंग डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस। सो जो पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की तरक्की है, इसमें फौजी हुक्मरानी और शहरी हुक्मरानी हो, ये तमाम पाकिस्तान के अंदर दौर रहे, और इसके साथ जो चैलेंजेस थे जमहूरी अमल को मजबूत करने के हवाले से, तो ये इन चैलेंजेस का भी पाकिस्तान को सामना करना पड़ा। सो नेक्स्ट हम टॉपिक डिस्कस करते हैं पाकिस्तान एनर्जी एंड टॉपिक नंबर 8 पाकिस्तान एनर्जी प्रॉब्लम्स एंड देयर इफेक्ट्स, एनर्जी चैलेंजेस एंड देयर इंपैक्ट ऑन द कंट्री। सो पाकिस्तान एनर्जी सेक्टर फेसेस सिग्निफिकेंट चैलेंजेस इंपैक्टिंग वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ द कंट्री इकोनॉमी एंड डेली लाइफ, देन अंडरस्टैंडिंग दीज चैलेंजेस एंड देयर इफेक्ट्स इज क्रूशियल फॉर एवलुएटिंग पाकिस्तान डेवलपमेंट एंड पॉलिसी रिस्पॉन्सेज। पाकिस्तान के अंदर तवानाई का इस वक्त बहरान है, तवानाई के वसाइल बिजली गैस या तेल के हवाले से मसलसल पाकिस्तान को कमी का सामना है। पाकिस्तान के अंदर तवानाई के हवाले से जो इसका निज़ाम है वो बद इंतजामी को जाहिर कर रहा है। सो एनर्जी क्राइसिस इन पाकिस्तान, एनर्जी क्राइसिस क्या है, रिफ्लेक्ट द परसिस्टेंट शॉर्टेज एंड मिसमैनेजमेंट ऑफ एनर्जी रिसोर्सेज इंक्लूडिंग इलेक्ट्रिसिटी गैस एंड पेट्रोलियम। तो इस जो तवानाई के पाकिस्तान के अंदर जो है बिजली की कमी है, यानी एनर्जी क्राइसिस है, तवानाई का बहरान है, और इसके साथ जो इम्पैक्ट एरियाज हैं यानी इक्तसादी तरक्की है, सनती पैदावार है, जमियारी जिंदगी, कौमी सलामती है, इसके ऊपर भी इसके असरात पड़ रहे हैं तवानाई के बहरान के। और इसके अगर हम देखें मेजर एनर्जी चैलेंजेस, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज है, देन डिमांड सप्लाई गैप, इंफ्रास्ट्रक्चर इशूज, देन फाइनेंशियल डिफेक्ट। तो बिजली की जो तलब है और जो बिजली का इस्तेमाल है उसके दरमियान फ़र्क है, जिसकी वजह से लोड शेडिंग और फिर बिजली की बंदिश होती है। और उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर के कुछ मसाइल हैं, जिसमें पुराने और गैर मौसर जो पावर है इंफ्रास्ट्रक्चर उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। जो पुराने पाकिस्तान के अंदर पावर प्लांट्स हैं, यानी कि ट्रांसपोर्ट का जो नेटवर्क है बहुत पुराना है, तो इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हैं ये। फिर जो तवानाई के शोबे हैं उनके अंदर कारकर्दगी भी इतनी बेहतर नहीं है और अदायगियाँ भी बेहतर नहीं है, तो जिसकी वजह से जो गर्दिशी कर्जा है वो बढ़ जाता है, फाइनेंशियल डिफेक्ट्स आता है।
गैस शॉर्टेज की अगर हम बात करें जिसमें सप्लाई कॉन्स्टेंट है, लिमिटेड डोमेस्टिक प्रोडक्शन है और इसमें इम्पोर्ट्स के ऊपर रिलायंस किया जाता है जो कि फिर शॉर्टेजेस की तरफ लेकर जाता है, प्राइसेस भी बढ़ जाती हैं। देन डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉब्लम्स, इनएफिशिएंट डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स एंड मिसमैनेजमेंट ऑफ द रिसोर्सेज। तो इसके हवाले से जो पाकिस्तान के अंदर महदूद मकामी गैस है की पैदावार है या दरामदात पर इंसार है तो उसमें गैस की कमी आती है, फिर जो गैर मौसर तकसीम है वो भी इसके अंदर इंक्लूड है। इसके अलावा जो यानी कि गैर मौसर जो तकसीम है उसकी वजह से नेटवर्क और वसाइल के अंदर बंद इंतजामी जो है वो पैदा हुई है। देन अगर हम इंडस्ट्रियल इम्पैक्ट की बात करें तो जो सनती ऑपरेशन है और तवानी का ज्यादा इस्तेमाल करने वाली सनती हैं उनके ऊपर भी नेगेटिव इम्पैक्ट्स पड़े हैं। सो पेट्रोलियम डिपेंडेंसी अगर हम देखें, इम्पोर्ट रिलायंस, हैवी डिपेंडेंस ऑन इम्पोर्टेड ऑयल लीडिंग टू ट्रेड इम्बेलेंसेज एंड वल्नरेबिलिटी टू ग्लोबल ऑयल प्राइसेस फ्लक्चुएशंस, प्राइस वोलेटिलिटी फ्लक्चुएशंस इन ग्लोबल ऑयल प्राइसेस इफेक्टिंग डोमेस्टिक फ्यूल प्राइसेस एंड इन्फ्लेशन। तो जो दरामदशुदा तेल है उसके ऊपर ज्यादा इन्हिसार किया जा रहा है, तजारती अगर इसमें अदम तवाजन हो, इम्बेलेंस हो, या जो इंटरनेशनल जो ऑयल है उसकी कीमतों के अंदर भी चेंजेस आती रहती हैं और बढ़ती भी हैं और कम भी होती हैं। सो इसके अंदर जो कीमतों का इस्तकाम है, प्राइस वोलेटिलिटी है, तो आलमी तेल की जो कीमतें हैं उसके अंदर जो उतार चढ़ाव आता है वो ईंधन की कीमतों और महंगाई के ऑपर असरअंदाज होता है। देन काजेज ऑफ एनर्जी प्रॉब्लम, इंफ्रास्ट्रक्चर डिफिशेंसीज, एजिंग फैसिलिटीज, इनएफिशिएंसीज, टेक्नोलॉजीज, मेनी एनर्जी फैसिलिटीज आर आउटडेटेड एंड रिक्वायर मॉडर्नाइजेशन, देन यूज ऑफ इनएफिशिएंट टेक्नोलॉजीज इन पावर जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। तो जो बहुत से तवानाई की सहूलतें हैं वो बहुत पुरानी हैं, उनको मॉडर्न बनाने की ज़रूरत है। बहुत सी टेक्नोलॉजीज हैं जो गैर मौसर हैं, तवानाई की पैदावार और जो तकसीम है उसके अंदर गैर मौसर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है। देन पॉलिसी एंड मैनेजमेंट इशूज, रेगुलेटरी चैलेंजेस, वीक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क एंड लैक ऑफ इफेक्टिव पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन, करप्शन एंड मिसमैनेजमेंट, करप्शन एंड मिसमैनेजमेंट लीडिंग टू इनएफिशिएंसीज एंड फाइनेंशियल लॉसेज। तो जो रेगुलेटरी है, कमजोर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, मौसर पॉलिसी है बनाने की ज़रूरत है, लेकिन इस तरह की पॉलिसी की कमी है, इसके साथ साथ जो करप्शन है या मिसमैनेजमेंट है, तो इसमें जो रेगुलेटरी जिसके अंदर जो करप्शन और जो इसके अंदर भी अदम जिनके कारकर्दगी बेहतर नहीं है और जो कुछ नुकसान हैं, ये कारकर्दगी बेहतर ना होने की वजह से, करप्शन होने की वजह से माली नुकसान का सामना करना पड़ता है। सो रिसोर्स कॉन्स्ट्रेंट्स को हम देखें जिसमें लिमिटेड एक्सप्लोरेशन, तो इनसफिशिएंट एक्सप्लोरेशन, डेवलपमेंट ऑफ डोमेस्टिक एनर्जी रिसोर्सेज, एनवायरमेंटल कंसर्न, कंस्ट्रेंट्स रिलेटेड टू द एनवायरमेंटल रेगुलेशंस एंड सस्टेनेबिलिटी। सो मकामी जो तवानाई के वसाइल हैं उनकी तलाश, उनकी तरक्की के अंदर कमी है, माहौलियाती अगर हम देखें कि जो रेगुलेशंस हैं और सस्टेनेबिलिटी है उसके हवाले से भी कुछ मसाइल हैं। देन इफेक्ट्स ऑफ एनर्जी प्रॉब्लम्स, इकोनॉमिक इम्पैक्ट, इंडस्ट्रियल स्लो डाउन, तो इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्टिविटी है वो रिड्यूस हो रही है क्योंकि जो पावर है वो आउटेजेस हैं, पुराने हैं और हाई एनर्जी कॉस्ट है, इसके साथ साथ इंक्रीज कॉस्ट है कि हाई प्रोडक्शन कॉस्ट है जो कि इन्फ्लेशन की तरफ लेकर जा रही है, और फिर पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स के अंदर जो कॉम्पिटेटिवनेस है वो भी रिड्यूस हो चुका है। देन इन्वेस्टमेंट डिटेरेंस, यानी एनर्जी इंस्टेबिलिटी जो है वो डोमेस्टिक और फॉरन इन्वेस्टमेंट दोनों को डिस्टर्ब करती है और इसके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। देन सोशल इम्पैक्ट, क्वालिटी ऑफ लाइफ डिस्ट्रप्शन इन डेली लाइफ ड्यू टू पावर आउटेज एंड हाई फ्यूल प्रोसेस और पुराने पावर के इस्तेमाल की वजह से डेली लाइफ डिस्टर्ब होती है। इसके साथ साथ जो हेल्थ इश्यूज हैं, एजुकेशनल डिस्ट्रप्शन है, तो पब्लिक हेल्थ के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ता है क्योंकि अनअवेलेबिलिटी एनर्जी होती है मेडिकल फैसिलिटीज के लिए, हीटिंग के लिए, कूलिंग नीड्स के लिए। देन एजुकेशनल डिस्ट्रप्शन अगर हम देखें तो एजुकेशनल एक्टिविटीज जो है वो इंटरप्ट होती हैं इलेक्ट्रिसिटी के ना होने की वजह से स्कूल में, खासतौर पर कॉलेजेस के अंदर। देन इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट अगर हम इसका देखें तो तवानाई के बहरान का, तो इमिशंस इंक्रीज हो रही है, फॉसिल फ्यूल के ऊपर रिलायंस किया जा रहा है ज़्यादा ज़्यादा और इससे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज की इमिशन हो रही है और इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन की वजह बन रहा है। उसके बाद रिसोर्स डिप्लेशन है, तो नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर बहुत ज़्यादा इंसार किया जा रहा है, तो वो नेचुरल रिसोर्सेज ख़त्म होती जा रही हैं, इन्वायरमेंटल कंसर्न इंक्रीज हो रहा है जो खासतौर पर एनर्जी प्रोडक्शन से रिलेटेड है। देन गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिस एंड पॉलिसी मैच को देखें जिसमें एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन, तो इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं मॉडर्नाइज करने के लिए, एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को एक्सपेंड करने के लिए जिसके अंदर पावर प्लांट्स इंक्लूड हैं, ट्रांसमिशन लाइंस इंक्लूड हैं। देन एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट्स, यानी एनर्जी एफिशिएंसी को इम्प्लीमेंट करना, इनके मैयज को, इनके इकदाम को, फिर इन एनर्जी रिसोर्स को प्रमोट किया जा रहा है। इसके साथ साथ रेगुलेटरी और पॉलिसी इनिशिएटिव्स की अगर हम बात करते हैं जिसमें सर्कुलर डेट मैनेजमेंट है,
So if a flooded circular that financial restructuring and improved payment mechanism, then energy policy framework, development of the comprehensive energy policy to ensure sustainable and balanced energy development. تو جو مالیاتی تنظیم ہے اس کو بہتر اس کی ادائیگی کے لیے اس کے میکانزم کے ذریعے جو گردشی قرض ہے پاکستان کے اوپر اس طرح کے مسئلے کو حل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں پاکستان گورنمنٹ کی طرف سے اور جو توانائی کی جو پالیسی کا فریم ورک ہے جس میں ایک مکمل توانائی کی پالیسی کی ضرورت ہے اس کے اندر ترقی اور جو پائیداری ہے یا اپنے بیلنس ہے توانائی کے اندر اس کی ترقی کو بھی یقینی بنانے کی ضرورت ہے سو ڈائیورسیفیکیشن انوویشن دیکھیں تو رینیوبل انرجی پروجیکٹس رینیوبل انرجی سورسز کے اندر انویسٹمنٹ ضروری ہے جس طرح سے سولر ہے ونڈ ہے ہائیڈرو پاور ہے جو ڈائیورسیفائی ہے انرجی مکس کے دین جو الٹرنیٹیو انرجی سورسز ہیں یعنی ایکسپلوریشن پروموشن آف الٹرنیٹیو انرجی سورسز ٹو ریڈیوس ڈیپینڈنسی آن فوسل فیولز توانائی کی جو مکس چیزیں ہیں ان کے لیے شمسی ہوائی یا ہائیڈرو پاور سے جو قابل تجدید جو توانائی کے ذرائع کے اندر سرمایہ کاری ہو رہی ہے اس کے بعد جو فوسلز ایندھن ہیں یعنی ان کے اوپر سر کام کرنے کے لیے بھی جو اس کا متبادل کو چیز ہے یا توانائی ہے اس کے ذرائع کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے سو فائنینشیل کانسٹرینٹس بھی ہیں لمیٹڈ فائنینشیل ریسورسز ہیں انویسٹمنٹ کے لیے انرجی انفراسٹرکچر ٹیکنالوجی کے اندر جس کی وجہ سے ٹیکنالوجی کے اولڈ میتھڈ یوز کیے جا رہے ہیں اور وہ انفراسٹرکچر کے اندر جو ہے وہ اس کو انفراسٹرکچر کو جو ہے اس کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ پڑ رہا ہے پرانے ٹیکنالوجیز کے استعمال کی وجہ سے دین پولیٹیکل انسٹیٹیوشنل فیکٹرز ہیں جس میں پولیٹیکل ول ہے پولیٹیکل ول بھی ان کی ان کا کمٹمنٹ ان چیز ان ایشو سے ایڈریس کرنے کے لیے مختلف ہوتی ہے ہر ایک پارٹی کی اپنی ایک جو ہے وہ ول ہوتی ہے تو اس یہ بھی اس کی وجہ سے بھی یہ انرجی کے جو ایشوز ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں پھر انسٹیٹیوشنل کیپیسٹی ہے انسٹیٹیوشنل جو کیپیسٹی جو ہے وہ انسفیشینٹ ہے اس کے علاوہ جو ایکسپرٹیز ہیں اس انرجی چیلنجز کو مینیج کرنے کے لیے کمپلیکس ہیں اور اگر ہم فیوچر پراسپیکٹس اور ریکمنڈیشنز کی بات کرتے ہیں جس میں سسٹینیبل انرجی سولوشن ہے لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے تو لانگ ٹرم کی انرجی کی جو اسٹریٹجیز ہیں ان کی ڈیولپمنٹ ضروری ہے تاکہ سسٹینیبلٹی کے اوپر اور اپنے جو ریسورس آپٹیمائزیشن ہے اس کے اوپر فوکس کیا جا سکے انویسٹمنٹ ان آر این ڈی یعنی انکریز انویسٹمنٹ ان ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ انویسٹمنٹ جو ہے ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے اندر اس کو بڑھانا اور نیو انرجی ٹیکنالوجیز اور سولوشنز کو انکریز کر سکتا ہے سو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ دین کولابریٹیو ایفرٹس انکریجنگ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ فار انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ انوویشن انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے کے لیے پرائیویٹ پارٹنرشپ کو انگیج کرنا ضروری ہے دین انسینٹیوز پرووائڈ کرنا پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ کے لیے انرجی پروجیکٹس اور ٹیکنالوجیز کے اندر دین ریجنل کوپریشن انرجی ٹریڈ ریجنل انرجی ٹریڈ کو ایکسپلور کرنا کیونکہ اس کی اپرچونیٹیز کو ایکسپلور کرنا تاکہ جو سپلائی کے گیپس ہیں اور انرجی کی سیکیورٹی ہے اس کو انرجی سیکیورٹی کو انہینس کیا جا سکے اور سپلائی گیپس کو ایڈریس کیا جا سکے دین کراس بارڈر پروجیکٹس اینڈ کولابریشن کراس بارڈر پروجیکٹس کے اوپر ضروری ہے میوچل بینیفٹس انیشیٹ کیے جا سکیں سو ہم اس میں کنکلوژن کی طرف آتے ہیں جو پاکستان انرجی پرابلمس ہیں جس میں الیکٹریسٹی ہے گیس شارٹیجز ہیں یا ڈیپینڈنسی ہے امپورٹنٹ پیٹرولیم کے اوپر سگنیفیکینٹ امپیکٹس ہوتے ہیں اکانومی سوسائٹی انوائرمنٹ کے اوپر سو اس طرح کے چیلنجز کو نمٹنے کے لیے ایک ملٹی فیسٹ اپروچ کی ضرورت ہے جس کے اندر ریفارمس بھی انکلیوڈ ہو پالیسیز بھی ہوں اقدامات بھی ہوں انویسٹمنٹ بھی ہو سسٹینیبل سولوشنز کے اندر تو اس کے بعد جو اکانومک کنسیکوئنسز ہیں اس کا نیکسٹ ہم ٹاپک ایٹ جو ہے وہ ٹاپک نمبر 9 ڈسکس کرنے جا رہے ہیں سو ہائیڈرو پالیٹکس واٹر ایشوز ان ڈومیسٹک کانٹیکسٹ واٹر ریلیٹڈ چیلنجز ود ہائیڈرو پالیٹکس اور پاکستان کے اندر جو ڈومیسٹک کانٹیکسٹ ہیں اس کو ہم ڈسکس کریں گے سو ہائیڈرو جو پالیٹکس ریفرز ہیں ٹو دا مینجمنٹ اینڈ کنٹرول اینڈ کنفلکٹس اوور واٹر ریسورسز پاکستان واٹر ایشوز اینڈ آر کریٹیکل ڈیو ٹو دا کنٹری ڈیپینڈنس آن ریور سسٹم فار ایگریکلچر انڈسٹری اینڈ ڈیلی لائف ہائیڈرو پاور ہائیڈرو پالیٹکس جو ہے وہ پانی کے وسائل کے انتظام کنٹرول تنازعات کو جو ہے ظاہر کر رہا ہے پاکستان کے اندر جو پانی کے وسائل ہیں وہ مسائل ہیں وہ بہت زیادہ اہم ہیں جس میں ملک کی زراعت صنعت اور جو ڈیلی لائف ہے اس میں ان کے اندر جو دریاؤں کا نظام ہے وہ اس ان تمام چیزوں کے اوپر انحصار کرتی ہے تو انڈرسٹینڈنگ واٹر ریلیٹڈ چیلنجز از کروشل فار ایلیویٹنگ پاکستان واٹر سیکیورٹی اینڈ ایڈریسنگ سوشل اکانومک اینڈ انوائرمنٹل امپیکٹس تو جو پاکستان سے پانی سے متعلق جو چیلنجز ہیں ان کو سمجھنا پاکستان کے پانی کی سیکیورٹی کا اندازہ لگانا پھر سماجی اقتصادی ماحولیاتی اثرات کے اوپر جو ہے ان کے کیا اثرات ہیں ان کو سمجھنا نیسیسری ہے دین کی واٹر ریسورسز ان پاکستان میجر ریور سسٹمس ہیں جس میں انڈر ریور سسٹم ہے جو پرائمری واٹر ریسورس ہے پاکستان کے لیے جس کے اندر انڈس ریور اس کے
जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं जिसमें चनाब, जेलम, रावी और सुतलज भी इसके अंदर इंक्लूडेड। देन इस ट्रिब्यूटरीज हैं जिसमें रिवर्स की इंपॉर्टेंस है, जिसमें रावी और सुतलज है पंजाब रीजन के अंदर, और वेस्टर्न ट्रिब्यूटरीज हैं जिसमें दरे काबुल है और उसका इम्पैक्ट जो है वो खैबर पख्तूनख्वा रीजन के अंदर है। देन वाटर शॉर्टेज फैकेलिटीज जिसमें डैम्स और रिजर्व्स हैं, यानी कि स्ट्रक्चर जिस तरह से तरबेला डैम है या मंगला डैम है, तो इनका रोल जो है वो वाटर को स्टोर करने में, मैनेज करने में बहुत अहम है। देन कैनाल सिस्टम जिसमें पाकिस्तान के अंदर एक एक्सटेंसिव कैनाल नेटवर्क है जो इरीगेशन प्रॉपर्स के लिए यूज किया जाता है। देन मेजर वाटर रिलेटेड चैलेंजेस हैं, वाटर स्कार्सिटी है, वाटर अवेलेबिलिटी की कमी है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर वाटर फ्लो रिड्यूस हो रहा है अप स्ट्रीम कंजम्पशन और क्लाइमेट चेंज की वजह से। इसके साथ जो पॉपुलेशन की ग्रोथ है, यानी कि वाटर की डिमांड बढ़ रही है और उसके पॉपुलेशन ग्रोथ अर्बनाइजेशन के बढ़ने की वजह से। देन एग्रीकल्चर डिमांड्स है, हाई वाटर यूज किया जाता है इरीगेशन के लिए इन एग्रीकल्चर में, तो लीड ये फिर ओवर एक्सप्लोटेशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज की तरफ लेकर जाता है। देन वाटर पोल्यूशन अगर हम देखें जिसमें इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज है, यानी कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज से जो पोल्यूशन होती है वो रिवर क्वालिटी के ऊपर अफेक्ट करते हैं, क्योंकि जो जितने से केमिकल्स हैं वो इंडस्ट्री से निकलते हैं वो बगैर वो उनको जो है वो फिल्टर किए हुए, उनको उनको बगैर किसी फिल्ट्रेशन ट्रीटमेंट के गुजारे हुए उसको जो है वो वाटर रिवर के अंदर शामिल कर देते हैं, और फिर इसकी वजह से बहुत ज़्यादा रिवर की जो क्वालिटी है वो भी ख़राब हो जाती है, और उसके साथ जो रिवर के अंदर रहने वाली जिंदगी है उसको भी खतरा का सामना करना पड़ता है। तो एग्रीकल्चर रन ऑफ जो कंटामिनेशन होती हैं फर्टिलाइजर्स की हों या पेस्टिसाइड्स की हों, वो भी वाटर सोर्सेज के ऊपर बगैर किसी फिल्टर के जो उनको इंटर किया जाता है, और फिर वो वाटर पोल्यूशन की वजह बनते हैं। देन वेस्ट मैनेजमेंट इश्यूज हैं, यानी पुअर वेस्ट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं जो कि वाटर बॉडीज की पोल्यूशन की तरफ लेकर जाते हैं। सो इनएफिशिएंट वेस्ट मैनेजमेंट है पाकिस्तान के अंदर, आउटडेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर को इस्तेमाल किया जाता है, और एजिंग और इनएफिशिएंट इरीगेशन सिस्टम यूज किया जा रहा है जो कि वाटर की डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स के ऊपर भी नेगेटिव इंपैक्ट डालता है। लीकेजेस एंड लॉसेज हैं, जिन सिग्निफिकेंट वाटर लॉसेज है लीकेज की वजह से और इनएफिशिएंसीज की वजह से कैनाल नेटवर्क के अंदर। तो इसके बाद मॉडर्नाइजेशन की कमी है, यानी इनएफिशिएंट अडॉप्शन है मॉडर्न वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस और टेक्नोलॉजीज की। इसके बाद अगर हम देखें ट्रांसबाउंड्री वाटर इशूज जिसमें इंडस वाटर ट्रीटी है एग्रीमेंट जो इंडिया के साथ हुआ वो इसी सिलसिले में हुआ कि जो वाटर चेन के रिवर्स वाटर्स हैं और इससे जो एसोसिएटेड डिस्प्यूट्स हैं उसके मुतालिक था। इसके साथ जो वाटर शेयरिंग डिस्प्यूट्स यानी कि नेबरिंग कंट्रीज के साथ कन्फ्लिक्ट हुआ वाटर शेयरिंग के ऊपर और डैम कंस्ट्रक्शन के ऊपर। देन सोशो इकोनॉमिक इम्पैक्ट्स ऑफ वाटर इशूज, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी उनका क्रॉप यील्ड्स के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा, वाटर अवेलेबिलिटी रिड्यूस होने से क्रॉप की प्रोडक्शन, फूड सिक्योरिटी इफेक्ट हुई। देन इरीगेशन चैलेंजेस, इनएफिशिएंट इरीगेशन सिस्टम जो है वो फिर सब ऑप्टिमल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस की तरफ लेकर जाता है। इंक्रीज कॉस्ट है जो वाटर की जो कॉस्ट है बढ़ेगी एग्रीकल्चर के लिए इंडस्ट्री के लिए, तो फिर वो सिकॉस्टी और पोल्यूशन की वजह से बढ़ेगी, यानी कि पोल्यूशन और सिकॉस्टी इंक्रीज होने की वजह से जो राइज कॉस्ट है वाटर की एग्रीकल्चर के लिए वो भी बढ़ जाएगी, क्योंकि बेहतर पानी जो है वो कम रह जाएगा और उसकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। देन इंडस्ट्री के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, तो वाटर शॉर्टेज जो है वो इंडस्ट्रियल ऑपरेशंस के ऊपर भी इफेक्ट करेंगे, इसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर भी इफेक्ट करेगा। देन पब्लिक हेल्थ के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, वाटर बोर्न डिजीज पैदा होंगी, यानी कि इस तरह की डिजीज का रिस्क बढ़ जाएगा जिस तरह से टाइफाइड है, क्लोरा है या और इस तरह की डिजीज हैं जो पोल्यूशन की वजह से प्रोड्यूस होती हैं। तो इसके साथ साथ अगर हम देखें जो क्लीन वाटर तक एक्सेस है, तो चैलेंजेस इन प्रोवाइडिंग सेफ ड्रिंकिंग वाटर टू कम्युनिटीज को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है सेफ ड्रिंकिंग तक एक्सेस हासिल करने के लिए। और अगर हम इसमें गवर्नमेंट और इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स देखें वाटर को मैनेज करने के हवाले से, तो नेशनल वाटर पॉलिसी बनाई गई थी, उनकी डेवलपमेंट फिर पॉलिसीज की इम्प्लीमेंटेशन की गई ताकि जो वाटर मैनेजमेंट को सस्टेन किया जा सके। इसके अलावा इरीगेशन रिफॉर्म्स की गई जिसमें जो मॉडर्न इरीगेशन प्रैक्टिसेस था वो इनिशिएट किया गया और वाटर की जो एफिशिएंसी थी उसको इम्प्रूव किया गया। देन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुई जिसमें डैम्स और रिजर्वेज बनी, यानी प्रोजेक्ट्स शुरू किए गए थे वाटर स्टोरेज को एनहेंस करने के लिए और कैपेबिलिटीज की मैनेजमेंट के लिए। इसके साथ कैनाल रिहेबिलिटेशन है जिसमें एफर्ट्स की गई रिपेयर करने की और कैनाल नेटवर्क को अपग्रेड करने की ताकि वाटर के लॉसेज को रिड्यूस किया जा सके। इसके अलावा जो पोल्यूशन कंट्रोल कुछ इकदाम थे पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए जिसमें रेगुलेशन स्टैंडर्ड्स हैं, यानी इम्प्लीमेंटेशन की गई रेगुलेशन
के लिए और जो कंट्रोल इंडस्ट्रीज हैं उनको कंट्रोल करने के लिए, एग्रीकल्चर की पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए कुछ रेगुलेशन किए गए, उनको इम्प्लीमेंट किया गया। देन वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के अंदर इन्वेस्टमेंट की गई ताकि जो कंटामिनेशन है उसको रिड्यूस किया जा सके। इसके साथ जो कम्युनिटी और नॉन गवर्नमेंट इनिशिएटिव भी थी जिसमें पब्लिक और कंपेन थी, यानी कि पब्लिक के अंदर अवेयरनेस को रेज करना वाटर को कंजर्व करने के हवाले से और पोल्यूशन से प्रिवेंटेशन के हवाले से। इसके अलावा एजुकेशनल प्रोग्राम्स भी बनाए गए और उनका प्रोग्राम का मकसद ये था कि जो कम्युनिटीज हैं उनको एजुकेट किया जा सके सस्टेनेबल वाटर यूज प्रैक्टिस के ऊपर। देन कम्युनिटी बेस्ड भी कुछ प्रोजेक्ट्स बनाए गए थे जिसमें लोकल वाटर मैनेजमेंट थी, तो कम्युनिटी ड्राइविंग प्रोजेक्ट जो थे वो वाटर को कंजर्व उन्होंने किया और फिर लोकल लेवल के ऊपर उसको मैनेज किया। इसके अलावा जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन थी एनजीओ, उन्होंने भी वाटर रिलेटेड इश्यूज के ऊपर वार किया और जिसके अंदर क्लीन वाटर तक एक्सेस और पोल्यूशन कंट्रोल उनके इकदाम के अंदर इंक्लूड था। देन फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स रिकमेंडेशन, तो सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट, इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट जरूरी है। इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट को अपनाना जरूरी है कि होलिस्टिक और सस्टेनेबल अप्रोच है वाटर रिसोर्सेज के लिए, जिसके इसके अंदर बहुत सारे मेथड्स यानी कि यूज किए जाते हैं वाटर को मैनेज करने के लिए। और इसके साथ जो टेक्नोलॉजी अडॉप्शन है यानी कि इनकॉर्पोरेट करना मॉडर्न टेक्नोलॉजीज को ताकि वाटर का यूज और मैनेजमेंट को एफिशिएंट बनाया जा सके। इसके साथ रीजनल कोऑपरेशन जरूरी है, ट्रांस बाउंड्री वाटर मैनेजमेंट, इन रीजनल कोऑपरेशन और एग्रीमेंट्स को स्ट्रेंथ करना वाटर शेयरिंग के हवाले से। देन ज्वाइंट वाटर प्रोजेक्ट्स की ज्वाइंट यानी कि कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स नेबरिंग कंट्रीज के साथ शुरू किए जाने चाहिए ताकि जो वाटर चैलेंजेस हैं उनको एड्रेस किया जा सके। और पॉलिसी रिफॉर्म्स हैं, लेजिस्लेटिव चेंजेस की जरूरत है, इन रिफॉर्म्स को इंप्लीमेंट करना इन एड्रेस करने के लिए इन गैप्स को जो वाटर मैनेजमेंट और कंजर्वेशन के अंदर है ये जरूरी है। उसके बाद ये इंफ्रास्ट्रक्चर के में इन्वेस्टमेंट जरूरी है, इन्वेस्टमेंट को प्रायोरिटाइज करना इन वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर और मॉडर्नाइजेशन एफर्ट्स के अंदर। सो पाकिस्तान के जो वाटर इशूज हैं जिसमें स्कार्सिटी है, पोल्यूशन है, इनएफिशिएंट मैनेजमेंट है, तो इसके सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट है, सोशो इकोनॉमिक एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है, तो इस तरह के चैलेंजेस को एड्रेस करना जरूरी है कि कम्प्रिहेंसिव अप्रोच जो है वो इस तरह की पॉलिसी को रिफॉर्म्स को इसके अंदर इन्वॉल्व होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, कम्युनिटी इंगेजमेंट को इंक्रीज करना चाहिए। सो नेक्स्ट हम टॉपिक नंबर 10 देखते हैं, रीसेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल डिबेट्स, इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, लेजिस्लेशन एंड लीगल केसेस। हालिया आइन, कानूनी मुबाइसे, अहम आइनी तरमीम, कानून साजी, कानूनी मुकदमात को देखेंगे। सो रीसेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल डिबेट्स इन पाकिस्तान सिग्निफिकेंटली इंपैक्टेड द कंट्री पॉलिटिकली एंड लीगल लैंडस्केप, दिस इंक्लूड्स अमेंडमेंट्स टू द कॉन्स्टिट्यूशन, न्यू लेजिस्लेशन एंड मोस्ट लीगल केसेस। पाकिस्तान के अंदर जो हालिया आइनी और कानूनी मुबाइसे हैं उन्होंने मुल्क की सियासी और कानूनी जो एक व्यू है, एक मंजरनामा है, उसके ऊपर गहरा असर डाला। खासतौर पर जो आइन के अंदर तरमीम की गई, नई कानून साजियाँ की गई, अहम कानूनी मुकदमात इसके अंदर भी इंक्लूड है। So understanding the development is crucial for analyzing Pakistan's legal evolution and its implication for governance, democracy and human rights. In tarikiyat ko samajhna Pakistan ki kanuni Pakistan ke kanuni kanun ko analyze karne ke liye aur qanuni ko dekhne ke liye jumhuriyat aur insani huquq par inke asraat ka jo ke upar usko analyze karna zaruri hai. So hum isko discuss karte hain kyun ki institutional amendments hum sabse pehle dekhte hain jo ke 18th tarmeem thi 2010 में आई, डिसेंट्रलाइजेशन इनहेंस प्रोविजनल ऑटोनॉमी बाय ट्रांसफरिंग सिविल पावर्स फ्रॉम द फेडरल गवर्नमेंट टू द प्रोविंसेस, देन जुडिशियल रिफॉर्म स्ट्रेंथन द रोल ऑफ द जुडिशरी इंक्लूडिंग द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द नेशनल जुडिशियल पॉलिसी मेकिंग कमेटी। तो जो खुद मुख्तारी थी, सूबाई खुद मुख्तारी को बढ़ाया गया था, वफाकी हुकूमत से इख्तियारात सूबों को मुंतकिल हो गए थे। इसके साथ जो अदलिया था उनका किरदार को मजबूत बनाया गया, उनके कौमी अदालती पॉलिसी साजी कमेटी को कायम किया गया था। देन ऑथ ऑफ ऑफिस रीअफर्म द रिक्वायरमेंट फॉर ऑल पब्लिक ऑफिशियल्स टू टेक एन ऑथ ऑफ एलिगेंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसके से जो तमाम अवामी अहदेदार थे उनके लिए आइन की वफादारी का हलफ लेना जो है इसको फिर यकीनी बना दिया गया था। फिर 25th अमेंडमेंट 2018 FATA इंटीग्रेशन मर्ज द फेडरल administered tribal areas FATA with Khyber Pakhtunkhwa and granting them the same legal and administrative status. तो 25वीं जो तरमीम थी, जो फाटा का इंतजाम था, इसके अंदर फाटा को KPK के अंदर जिम कर दिया गया, तो उन्हें पाकिस्तान के जो आम कानून है या इंतजामी स्ट्रक्चर है उसके अंदर लाया गया था। फिर कानून और जो स्ट्रक्चर के अंदर कुछ चेंजेस आए जिसमें फाटा को पाकिस्तान के बाकायदा कानूनी निज़ाम और इंतजामी स्ट्रक्चर के तहत ला दिया गया। उसके बाद 26th अमेंडमेंट्स 2020 के अंदर जो 26वीं
And Tarmim three financial autonomy address issues related to the financial management and autonomy of the local governments. Then local government elections provided for reforms in the local government election process to enhance representation and governance. تو جو مقامی حکومتیں تھیں ان کا مالیاتی انتظام خود مختاری سے متعلق کچھ مسائل تھے. مقامی حکومتوں کے اندر جو انتخابی عمل تھا اس کے اندر اصلاحات کی گئی تاکہ جو نمائندگی ہو اور حکمرانی ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو قانون سازی بھی کی گئی اس کے اندر جن سگنیفیکینٹ لیگسلیشن ہوئی جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نیب آرڈیننس 1999 کرپشن کنٹرول اسٹیبلشمنٹ نیب از اے کی انسٹیٹیوشن فار کمبیٹنگ کرپشن اینڈ انشورنگ اکاؤنٹیبلٹی. Then recent amendments and amendments to the ordinance have to be improved NAB effectiveness and addressive criticism related to its functioning. So NAB ko jo hai corruption se nimatne phir jo hai wo accountability ko yakini banane ke liye ek aham idara banaya gaya tha. Phir NAB ki jo muassar NAB ko muassar karne ke liye usko behtar banane ke liye uski usko faal banane ke liye jo hai mutlif is tamam cheezon ke hawale se tanqeed jo ki jati rahi usko bhi hal karne ke liye kuch tarmeem ki gayi thi. So, Protection of Pakistan Act, دیکھیں 2014 کا تو anti-terrorism measures aim to strengthen legal measures against terrorism and enhance security of operations. Then, controversy faced criticism for potential violations of the civil liberties and human rights. So, اس طرح دہشت گردی کے جو اقدامات کیے گئے تھے دہشت گردی کے خلاف تو قانونی اقدامات کو مضبوط کرنے کے لیے اور جو سیکیورٹی کے آپریشنس تھے ان کو بہتر بنانے کے ان کا مقصد تھا. اس کے ساتھ ساتھ جو شہری آزادی تھی یا انسانی حقوق تھے ان کو جو اگر کسی خلاف ورزی کے اوپر تجزیہ تنقید کا سامنا کیا تو اس کے اوپر جو اس کے حوالے سے بھی کچھ جن کے تنازعات کا سامنا کرنا پڑا تھا پاکستان کو 2014 میں. دین رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ 2017. پھر اس کے بعد جو حق کا اطلاق ہوا 2017 کے اندر ٹرانسپیرنسی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی پروموٹڈ ٹرانسپیرنسی بائی گرانٹنگ سٹیزن دا رائٹ ٹو ایکسیس انفارمیشن ہیلڈ بائی پبلک اتھارٹیز. Then implementation challenges encountered issues related to the effective implementation and access to the information. And to shahriyon ko jo awami hukam the unke paas jo malumat the unke rasai tak unka haq diya gaya unko phir musar amal daramad ke liye malumat tak rasai ke masail ka bhi samna raha inko implement karne ke hawale se challenges ka samna karna pada. So land legal cases hum 4.8 hain. So moto case jo tha کرپشن کے اوپر 2018 کے اندر جوڈیشل ایکٹیویزم سپریم کورٹ انڈیمنٹیشن ہائی پروفائل کرپشن کیسز اینڈ امپیکٹ آن پولیٹیکل اکاؤنٹیبلٹی. دین ریفارمز لیڈ ٹو کال فار جوڈیشل ریفارمز اینڈ چینجز ان اینٹی کرپشن اسٹریٹجیز. تو جو سو موٹو تھا یعنی کہ اس میں سپریم کورٹ کی اعلی سطح کے اوپر کرپشن کے موضوعات کے اندر انہوں نے مداخلت کی اور سیاسی اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر ان کا اثر رہا. پھر عدلیہ کے اندر اصلاحات اور کرپشن کے جو حکمت عملی تھی ان کے اندر پھر تبدیلیوں کی ضرورت پر آواز اٹھائی جاتی رہی. دین کشمیر کیس 2019 دیکھیں انٹرنیشنل لیگل پرسپیکٹیو ایگزامن دا لیگل امپلیکیشن آف دا ایبورگیشن آف آرٹیکل 370 بائی انڈیا اینڈ اسپیکٹ آن پاکستان فورن پالیسی. تو کشمیر کیس جو تھا بین الاقوامی قانونی منظر نامہ اگر ہم اس کا دیکھیں تو بھارت کی طرف سے جو آرٹیکل 370 تھا وہ اس کو ختم کر دیا گیا تھا. اس کے جو قانونی اثرات ہیں ان کو ختم کر دیا گیا. پاکستان کی خارجہ پالیسی کو اگر ہم اس کے اندر دیکھیں تو جو ہے وہ پھر اس میں بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی جو تبدیلیاں تھیں اس کی قانونی حیثیت تھی اور اس کے جو اثرات تھے اس کے اوپر بھی بحث وغیرہ جاری رہی. دین کیس آف نواز شریف 2017 ڈس کوالیفیکیشن سپریم کورٹ ڈیسیجن ٹو ڈس کوالیفائی فارمر پرائم منسٹر نواز شریف فرام ہولڈنگ پبلک آفس ڈیو ٹو کرپشن چارجز. دین political impact the case had significant implications for Pakistan political landscape and accountability of the public officials. تو اس کے بین الاقوامی سطح کے اوپر جو قانونی حیثیت تھی اس کو بھی دیکھا گیا. پھر نواز شریف کا کیس جو 17 میں ہوا تھا پھر ان کی حیثیت کو ختم کر دیا گیا تھا. تو سپریم کورٹ کی طرف سے وزیر اعظم نواز شریف کے اوپر جو تھے وہ کرپشن کے الزامات لگے تھے اور اس کی بنا پر ان کو عوامی عہدے سے نااہل کر دیا گیا تھا اور اس کا سیاسی اثر رہا. مقدمے نے پاکستان کے جو سیاسی منظرنامہ تھا یا عوامی عہدے دار تھی اس کی اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر کافی اثر ڈالا. سو کانسٹیٹیوشنل اینڈ لیگل ڈیبیٹس جوڈیشل انڈیپینڈنس ڈیبیٹس آن گوئنگ ڈسکشن اباؤٹ دا بیلنس آف دا پاور بٹوین دا جوڈیشری اینڈ دا ایگزیکٹو اینڈ دا نیڈ فار جوڈیشل ریفارمز اینڈ چیلنجز ایشوز ریلیٹڈ ٹو جوڈیشل اپارٹمنٹس اکاؤنٹیبلٹی اینڈ انڈیپینڈنس. تو عدلیہ انتظامیہ کے درمیان جو اختلاف تھا اس کا بیلنس اور پھر عدلیہ کے اصلاحات اس کی ضرورت کے اوپر مباحثے وغیرہ جاری رہے اور عدلیہ کی تقرری پھر جواب دہی پھر انکاؤنٹیبلٹی پھر اسی آزادی کے متعلق بھی مسائل رہے
Then federalism versus centralization, provisional autonomy in legislative reforms. تو صوبائی خود مختاری کی حد اور وفاق کے صوبائی حکومتوں کے درمیان اختیارات کا جو بیلنس تھا اس کے اوپر مباحثے ہوئے. دین مؤثر وفاقیت اور جو علاقے کی شکایات تھیں علاقائی لوگوں کی طرف سے کی جاتی ان کو حل کرنے کے لیے بھی کچھ اصلاحات کرنے کے حوالے سے گفتگو کی گئی تھی. دین ہیومن رائٹس اینڈ سیکیورٹی لاز بیلنسنگ ایکٹ لیگسلیشن امپیکٹ. تو اس کے جو اس کے جو تھے یعنی کہ قومی سیکیورٹی کے مسائل اور انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے بھی اس کو بیلنس کرنا ضروری تھا. دین جو قانون سازی کے کچھ اثرات ہیں سیکیورٹی قوانین کے شہری آزادی اور انفرادی حقوق کے اوپر اثرات کے اوپر بھی بحث وغیرہ کی گئی تھی ڈیبیٹس کی گئیں. دین فیوچر پرسپیکٹس ریکمنڈیشن اگر ہم دیکھیں جس میں کانسٹیٹیوشنل ریفارمس میں انہینسنگ اٹانومی اینڈ اسٹرینتھن انسٹیٹیوشنز ہیں تو عدلیہ کی آزادی اور پھر اس کو مؤثر کو بہتر بنانے کے لیے بھی اصلاحات کی گئیں. قانون اور سیاسی نظام کے اندر شفافیت اور جواب دہی کو بہتر جو ہے وہ بنایا گیا اس کے لیے اقدامات کیے گئے کچھ. دین اگر ہم دیکھیں لیگل سسٹم امپروومنٹ جس میں جوڈیشل ریفارمز اور ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی آتا ہے تو اس کے لیے جو سیکیورٹی اور حقوق کے اندر بھی بیلنس قائم کرنے کی کوشش کی گئی تھی. سیکیورٹی اور انسانی حقوق کی حفاظت کے درمیان جو ہے وہ بیلنس ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کی اور کرنے کی کوشش کی. اس کے لیے فریم ورک کو ترقی دی گئی. پھر اس کے بعد جو آئینی اور قانونی مسائل تھے اس کے اوپر عوام کو آگاہی بھی دی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی کہ پبلک اویئرنیس دی گئی اور اس کے ساتھ جو لیگل ایشوز تھے ان کو بھی دیکھا گیا پاکستان کے اندر. سو اس کے اگر ہم دیکھیں ریسنٹ کانسٹیٹیوشن اور لیگل ڈیبیٹ پاکستان کے اندر تو وہ سگنیفیکنٹ چیلنجز اور چیلنجز کو ریفلیکٹ کرتی ہیں پاکستان کی گورنمنٹ کے اندر لیگل سسٹمز کے اندر. تو یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں قانونی نظام کے اندر تبدیلیاں اور چیلنجز کو ظاہر کیا کرتی ہیں. تو یہ جو جمہوریت اور اکاؤنٹیبلٹی ہے یا تو انسانی حقوق ہیں ان کے اوپر گہرے ان کے اثرات مرتب ہوئے ہیں.